बिजली मज़ीद महंगी होने के बाद 90 रुपये यूनिट होने जा रही है। मुल्क भर में सहाफ़ी, ताजर और वकला, सियासतदान कल बड़ा शटर डाउन करने जा रहे हैं। हुकूमत में एक परेशानी, अफरा तफरी का आलम। पीटीआई और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद बर्निंग न्यूज़ है, इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। निगरान हुकूमत सर मंडाते ही ओले पड़े। ख्वाब कुछ थे, प्लान कुछ थे, इंतखाबात कराने हैं नहीं कराने, वो बात वो कहानी तो रही एक तरफ, और जो चैलेंज बन गया है वो पाकिस्तान की अवाम बन गई है। और इस चैलेंज को पैदा करने वाले, इस मुल्क से लूट मार एक बार फिर करने के बाद, वो लाडले जिन्हें लाया गया था पाकिस्तान की तकदीर बदलने के लिए, वो इस तकदीर के साथ खिलवाड़ करने के बाद एक बार फिर रफू चक्कर हो चुके हैं। ऐसा कोई निज़ाम नहीं है कि उन्हें सुना था निगरान उनका एहतसाब करेंगे, मगर ऐसा होता हुआ नज़र नहीं होता। ये उन्हीं का तसलसल नज़र आता है। नाज़रीन, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा। एंड तक ज़रूर देखें ताकि मुकम्मल आपको इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और आप फीडबैक दे सकें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पीपल्स पार्टी और पीटीआई कैसे एक होने जा रही हैं, इस पर बात करेंगे बाद में। पहले आपको जो इस मुल्क में होने जा रहा है, जो हो रहा है और मज़ीद क्या होगा, इस पर बात कर लेते हैं। महंगाई को लेकर ही एक ही उन्वान है आजकल, हर ज़ुबान ज़द-ए-आम है, महंगाई महंगाई, बिजली बिजली ले बैठी है। सुबह से लोग निकलते हैं, सड़कों पर सारा दिन गुजारते हैं, बच्चे बूढ़े जवान सब रोना पीटना कर रहे हैं। मगर ये नहीं कि ये हुकूमत इनको सुनवाई नहीं है, इनकी आंखें नहीं हैं, मगर इनके हाथ पांव बंधे हुए हैं। इनके बस में कुछ भी नहीं, ना ये महंगाई इन्होंने की है और ना ये कम करने के मिजाज हैं। इनके हाथ में ही कुछ नहीं है। वो जो करने वाले लाडले थे, जिन्हें तश्त में रख के इक़्तिदार दिया गया था और साथ कहा गया था मईशत संभल रही है, मईशत संभल रही है, डॉलर नीचे आ रहा है, आपको क्या तकलीफ है। तो अब वो आए ना, वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते थे, वो जो कहते थे कि मईशत ठीक हो रही है, वो कौन सी मईशत ठीक हुई है और कहाँ पर ठीक हुई है, ज़रा उसका तो जवाब दे दें। कोई नहीं देगा। जिन्हें लाया गया था वो लूट मार करके चले गए और अब खमियाजा भुगतने जा रही है अवाम। आपको मालूम है बिजली की तकसीम कार कंपनियों ने मज़ीद बिजली महंगा करने का जो है दरख्वास्त दिया और उसकी आज समरी तैयार हो चुकी है और पहली या 2 तारीख को ये बिजली मज़ीद महंगी हो रही है। मजबूरी है इनकी। IMF वाले उन्होंने लिखा तो है, इन्होंने रिक्वेस्ट की है, ये तो ना तो इन्होंने मुआहदा किया है ना इसके मजाज है, मगर इन्होंने रिक्वेस्ट की है अवाम का इस वक्त गज़ब देखते हुए। IMF वालों ने वापस कहा है जनाब कि हम आप बिजली के ये रेट कम कर देंगे, हमारे साथ आपने मुआहदा किया हुआ है जो अदायगियों का, तो ये जो गैप आएगा कम करने का, वो आप वसूलियाँ कहाँ से करेंगे, हमें ये तो बता दीजिएगा, कहाँ से ये फिर करेंगे। तो ऐसे में पेट्रोल मज़ीद महंगा होगा और गैस मज़ीद महंगी होगी, खाने पीने की अशिया होंगी। मतलब है इनके सिवा और कुछ चारा नहीं है इनके पास। कल शटर डाउन का हड़ताल का ऐलान किया गया है। बिजली 2 रुपये 14 पैसे फी यूनिट मज़ीद महंगी हो रही है। तकसीम कार कंपनियां कहती हैं हम बिजली महंगी खरीद कर सस्ती नहीं दे सकते। और ये एक नाजरीन इतना बड़ा खिलवाड़ है, ये 30 35 40 साल से बिजली कंपनियों का जो इसमें लूट मार कहा जाता है, ये बाकायदा एक माफिया है जो इस मुल्क में राज करता है। हर हुकूमत में होते हैं, PTI हो, नून लीग की हो, पीपल्स पार्टी हो या मार्शल लॉ हो, हर दौर में ये मौजूद होते हैं। ये माफिया इस मुल्क को लूट चुका है, बेड़ा गर्क कर चुका है। इसके आप तज्जिए करें, भरे हुए हैं, तारीख भरी हुई है 40-45 साल से जो ये इनके हवाले ये किया गया था। ये रेट्स डॉलरों में जो इनको पे करने की अदायगियाँ पैदा करे ना करे, पैसे देने पड़ते हैं, लंबी बहस है। मगर 2 रुपये 14 पैसे फ़ी यूनिट महंगा करने की मुख्तसर बात यह है, ये दिसंबर तक 90 रुपये फ़ी यूनिट होगा। और जब 90 रुपये फ़ी यूनिट होगा तो नाज़रीन आप क्या करेंगे, कैसे चलाएंगे घर के मामलात को। बिजली जो है वो ज़रूरी है, अगर बिजली नहीं होगी तो कारखाने कैसे चलेंगे। महंगी बिजली खरीद कर कारखानेदार आटा महंगा पैदा करेगा। जब आटा आपकी प्रोडक्शन महंगी होगी, उसकी मैन्युफैक्चरिंग कास्ट जो है कपड़े की, जूतों की, हर चीज़ की बढ़ जाएगी,
تو پھر آپ بتائیں کہ آپ کو سستی چیز کہاں سے ملے گی؟ یہ اس بڑے بحران کی طرف ملک جا رہا ہے جس کو دھکیل کر وہ دھکیلنے والے بھاگ چکے ہیں اس ملک سے، اس ملک سے جا چکے ہیں، ایک دفعہ پھر لوٹ مار کر کے اس ملک کو اس نیت تک پہنچا۔ کوئی سوال نہیں کرے گا، نہ لوٹنے والوں کو نہ ان کو لانے والوں کو، کوئی نہیں پوچھے گا یہ۔ دوسری طرف لمبی بڑی شٹر کال پورے ملک کل پہ جام ہونے جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم جو ہے اس نے تاجر برادری کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایم کیو ایم والوں نے کہا کہ جو بجلی کا سٹاف آئے گا ہمارے خلاف کارروائی کرنے کے لیے، ہم ان پر پرچہ کاٹیں گے۔ جو ہمارے ریڈنگ کرنے آئے گا وہ قانون خلاف ورزی کرے گا تو ہم اس پہ پرچہ کاٹیں گے۔ حالات جہاں تک پہنچتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کھمبے اتار کے لے جائیں، میٹر اتار کے لے جائیں، کشمیر تو یہاں تک بات پہنچ چکی ہے۔ بل جلانے کا جو واقعات ہیں یہ معمول بن چکے ہیں۔ تو کل وکلاء، صحافی، سیاستدان، مذہبی تنظیمیں سب مل کر ایک بڑا شٹر ڈاؤن پہ یا جام کرنے جا رہے ہیں حکومت کے لیے، سوائے پریشانی کے لیے اور کوئی ان کے پاس حل نہیں ہے۔ اس سارے لوگوں کو قابو کرنے کے لیے آپ فورس نہیں استعمال کر سکتے۔ اس وقت سارا ملک ہی باہر ہے، اس وقت سیاسی تنظیموں کا تو سوال ہی ختم ہو گیا۔ دوسری طرف آتے ہیں، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ایک ہونے جا رہے ہیں، متحد ہونے جا رہے ہیں۔ دونوں 90 دن کے انتخابات پر جو ہے مضر ہے کہ 90 دن میں انتخابات ہر صورت میں ہونے چاہیے، اور نون لیگ بھی اس صورت میں اب ان کو بھی پسو پڑے ہوئے ہیں کہ کہیں یہ نہ ہو کہ نظام ہی لپٹا جائے اور احمد میر صاحب والی بات یہ سچ ہی نہ ثابت ہو جائے۔ انہوں نے کہا تھا کہ جو سپریم کورٹ نے کہا ہے پی ٹی آئی نے اسمبلیاں توڑی ہیں، 90 دن کے اندر انتخاب کروائیں، آپ نہیں کروائیں گے تو کل نگران جب آئیں گے تو 90 دن میں انتخابات نہیں ہوں گے، تو کل سارے پیپلز پارٹی اور یہ نون لیگ پی ٹی آئی سے مل کر یہ آواز اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے کہ 90 دن کے اندر انتخاب کراؤ۔ جواب یہ آئے گا کہ ہم بھی نہیں کرواتے، آپ نے کون سے کروائے تھے۔ چودھری اعتزاز احسن صاحب بیرسٹر، جو اس وقت آپ کو معلوم ہے بڑی مضبوط شخصیت ہے، پیپلز پارٹی جو ہے اس کے وہ جو ان کی سینئر ممبرشپ ہے ان کے پاس ہے، ان کے اس وقت جو ان کی میٹنگز ہوتی ہیں ان میں بھی شامل ہوتے ہیں۔ حالانکہ پیپلز پارٹی ان سے کافی خوفزدہ رہتی ہے، وہ بیان اس طرح سے پی ٹی آئی کے مقدمات بھی لڑ رہے ہیں۔ وہ اب پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کو متحد کرنے کا ٹاسک جو ہے اس پہ کام کر رہے ہیں، اور دونوں جماعتوں کو اگر یہ ایک کر پاتے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی مجبوری ہے، نون لیگ کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کی بڑی مجبوری ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرے۔ میں تقریباً 6 ماہ پہلے یہ کہہ چکا تھا کہ آنے والا وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی اتحاد کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پیپلز پارٹی کو اپنی بقا پنجاب میں، سرحد میں، وہ اسی میں نظر آتی ہے کہ اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کر کے چلے گی، پی ٹی آئی کے ہم نوا بن کر چلے گی، تو اب وہ آپ کو پی ٹی آئی کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ کل جو نون لیگ کے ساتھ وہ کرتے رہے ہیں مل کر پی ٹی آئی کے خلاف، اب ان کی اپنی بقا کا مسئلہ پڑا ہوا ہے۔ اب وہ پی ٹی آئی اور یہ پیپلز پارٹی کو چودھری اعتزاز احسن صاحب ایک کرنے جا رہے ہیں۔ دیکھیے 90 روپے آگے یونٹ ہوگا بجلی کا، اور ابھی سے بندوبست کر لیں، سائیکلیں خرید لیں، ایندھن جو ہے وہ لا کے چولہے جلانے شروع کر دیں، آپ پرانے سٹائل کے روایات کے ساتھ جینا سیکھیں۔ ہو سکتا ہے کہ لالٹینوں اور دیوں کی دور میں تیل کے دیے جلا کر آپ کو اس دور میں وہ جانے والے پہنچا گئے ہیں، خود روشنیوں میں اور پر آسائشات زندگی گزار رہے ہیں، اور یہاں ہو سکتا ہے میاں دے نعرے وجن گے۔ اب وہ وجن گے یعنی وجن گے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ بہرحال جو وہ بجا گئے ہیں پاکستان کی بینڈ، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔